बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। जनाब, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और इमरान खान के जितने खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात इंतखाबात 2024 के नताइज को लेकर थे और जो बयानिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है कि जनाब बड़ा गपला हुआ है फार्म 47 और फार्म 45 में, उसको फिर से तकवीत मिली है और वो सारे चोर जिन्होंने मिलकर ये सारी देख पकाई थी चोरी की और ये डाका मारा था अवामी मैंडेट पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तकरीबन 180 सीटें जिनका वो दावा करते हैं बैरिस्टर गौहर साहब उन पर, तो उससे आज जो वो देग है उसको उन्होंने खुद ही उलट दिया और जो घर के बेदी हैं उन्होंने खुद से लंका ढा दिया इनके आपस में। अब चोर जिन्होंने वो पूरा शिकार मिलके किया उस टाइम अवाम को नोचा और उसके अलावा जिस तरह इलेक्शन पे इन्होंने डकैती डाली, तो अब वो चोरों की आपस में जरा एक दूसरे पे वो तू मैं करना शुरू हो गया कि नहीं तुम्हारी गलती थी तुम्हारी गलती थी। तो उसमें बहुत सी सच्चाइयां जो हैं वो बाहर आना शुरू हो गई हैं अब आहिस्ता आहिस्ता, और जो तहरीक इंसाफ का मैंडेट चोरी किया गया उसकी सच्चाई से भी जो है वो पर्दा फाश होना शुरू हो गया आहिस्ता आहिस्ता। तो आज जो खबर है इस हवाले से वो ये है कि एक रिपोर्ट आती है गंदम स्कैंडल पर, जो आजकल बड़ा बहरान चल रहा है गंदम का, और पंजाब में किसानों की जिस तरह से सूरत हाल है और वो अपनी गंदम लेकर और साफ सुथरी गंदम लेकर अपनी पैदावार जो है वो सड़कों पर बैठे हुए हैं, और पंजाब हुकूमत जिस तरह उनके साथ ट्रीट कर रही है या जिस तरह उनको उनके जो बुनियादी हकूक हैं या जो उनको हक बनता है वो उनको नहीं दिया जा रहा, उस हवाले से एक रिपोर्ट आती है। और उस रिपोर्ट में ये कहा जाता है कि जनाब पाकिस्तान में गंदम मौजूद होने के बावजूद जो है वो इन्होंने महंगी और गंदी जो इस्तेमाल के काबिल भी नहीं है उस तरह की कीड़ों वाली गंदम जो है उसको इंपोर्ट करते हैं, और उसके ऊपर वो एक सारी रिपोर्ट आती है जिसके मुताबिक ये था कि जनाब 43,65,220 मैट्रिक टन जो गंदम थी वो पाकिस्तान में मौजूद थी ऑलरेडी, और उसके बावजूद 35,87,378 मैट्रिक टन गंदम जो है वो दरामद कर ली जाती है सिर्फ अशराफिया अपनी जेबें भरने के लिए। और जो पाकिस्तान का किसान है जो जिन्होंने दिन रात मेहनत करके गंदम बनाई है उनको जिस तरह सड़कों पे जलील किया जा रहा है वो कहानी है एक तरफ, और ये जनाब गंदम मौजूद होने के बावजूद ये गंदम मंगवाई जाती है। और इसके अलावा ये 26 सितंबर 2023 से 31 मार्च 2024 तक जो है वो दरामद जारी रहती है। अब इस रिपोर्ट आने के बाद जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है और पंजाब हुकूमत है वो ये बयानियाँ बनाने की कोशिश कर रही है कि जनाब जो निगरान हुकूमत थी ये इंपोर्ट के सारे मामला वो करके गए हैं, हमारा इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं, उस पर इंक्वायरियाँ बन रही हैं। नवाज शरीफ साहब आए हैं, उन्होंने भी कहा कि जनाब उनका एहतसाब करेंगे, कमेटी बना दी गई है। तो ये कमेटियाँ और ये इंक्वायरियाँ सारी जो हैं ये सिर्फ लोगों को एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगाने के लिए होती हैं कि लोग उसके पीछे लगे रहें और कुछ टाइम गुजरेगा लोग इस चीज़ को भूल जाएंगे कि क्या हुआ है और फिर भी ये आपस में सारे मिल बैठेंगे। लेकिन जो इसमें एक इंटरेस्टिंग बात है वो ये है कि कल रात को जो मुलाकात हुई हनीफ अब्बासी की और अनवारुल्लाह काकड़ साहब की एक निजी होटल में, उस होटल में बैठकर जो गुफ्तगू हुई और जो इनके दरमियान क्लैश हुआ, जो तल्ख कलामी हुई, उसकी वजह से बहुत से जो मामलात इन्होंने तब जो गेम डाली थी इलेक्शन से पहले, इंतखाबात से पहले, वो आहिस्ता आहिस्ता करके सामने आनी शुरू हो गई हैं। और जो बिल्ली है वो थैले से बाहर आ गई है कि अब मामला कुछ इस तरह है कि जनाब जो अनवारुल्लाह काकड़ साहब हैं उन्होंने कल रात को हनीफ अब्बासी साहब को धमकियां दी हैं फॉर्म 47 के हवाले से। और जब बात वहाँ पे ये हुई कि हनीफ अब्बासी साहब ने कहा कि जनाब जो गंदम का इस वक्त जितना स्कैंडल चल रहा है उसकी जिम्मेदार जो है वो निगरान हुकूमत है, और उन्होंने बाकायदा उनके लिए लफाज इस्तेमाल किए कि तुम लोग चोर हो और तुम लोगों ने डाका डाला है और गंदम स्कैंडल के जिम्मेदार तुम लोग हो। और हनीफ अब्बासी साहब जो है उस पर कस्में खाने को तैयार थे और उन्होंने कहा कि जनाब मैं कसम खा के कह सकता हूँ कि ये चोरी जो है गंदम स्कैंडल में वो आप लोगों ने की है। जिसके जवाब में अनवारुल्लाह काकड़ साहब जो हैं उन्होंने आगे से कहा कि जनाब अगर मैंने अपना मुंह खोल दिया फार्म 47 के हवाले से तो आप लोग जो है और आप और नून लीग ये मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगी और अपना मुंह छुपाती फिरेगी कि जनाब हमने फार्म 47 के अंदर वो जिस तरह
سب کو پتا ہے, ہم بھی بولتے رہے فارم 47 پہ, لوگوں نے جو ہے وہ فارم 47 ویب سائٹس پہ دیکھے الیکشن کمیشن کی وہ جس طرح سے ان کو ستارے لگا کر پاس کیا گیا اور مینڈیٹ چوری کر کر الیکشن کمیشن نے دیا. اب اس میں دیکھنے کی بات یہ ہے کہ مجرم صرف یہ دو ہی نہیں ہیں, یہ انوار اللہ کاکڑ صاحب اور حنیف عباسی صاحب کو صرف مجرم قرار نہیں دیا جا سکتا, یہ بھی مجرم ہیں. لیکن یہ وہ جو ایک پورا پلان تھا جس میں آپ کی عدلیہ, آپ کی اسٹیبلشمنٹ اور آپ کے جو یہ سیاسی پارٹیاں تھیں جنہوں نے مینڈیٹ چوری کیا ہے, یہ سارے ملے ہوئے تھے اور انہوں نے یہ مل کے کیا کہ قاضی صاحب کو یہ چیزیں جو نہیں دکھائی دیں, جو قاضی صاحب کہتے تھے کہ جناب کوئی بھی اس طرح کی چیز نہیں ہوئی, الیکشن بڑے صاف اور شفاف ہوئے ہیں اور میرے زیر نگرانی ہوئے ہیں. اور اس پہ آج جو اس وقت کے نگران وزیر اعظم تھے وہ خود کہہ رہے ہیں کہ اگر میں فارم 47 کی کہانی بتا دوں تو کوئی بھی بندہ منہ نہیں دکھا سکتا, تو صرف نون لیگ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گی, بلکہ قاضی صاحب کو بھی جو ہے وہ منہ چھپا کے پھرنا پڑے گا, کیونکہ وہ بھی یہی کہتے تھے کہ جناب ظاہر تو ایسے کوئی مسائل نہیں ہے, الیکشن ایسے ہی ہوتے ہیں یا الیکشن ہونے چاہیے. اور کسی کو یہ چیز دکھائی نہیں دی کہ فارم 47 کے اندر جو گھپلے کیے گئے, جس طرح سیٹیں نوازی گئیں, سیٹوں سے نوازا گیا, اور اس کا جو ایفیکٹ ہے یا جو اس سے قاضی صاحب کو حاصل ہونا ہے وہ یہی ہے کہ اب یہی حکومت, یہ جو پی ڈی ایم 2 کی حکومت ہے, یہ اس طرح کی قانون سازیاں کرنا چاہ رہی ہے کہ کہیں نہ کہیں سے قاضی صاحب کی جو 2-3 ماہ کی آگے مزید رہ گئی ہے چیف جسٹس کی سیٹ, اس میں ایکسٹینشن دے دی جائے اور ان کو 2 سال جو ہے وہ مزید ان کی نوکری, عوام کے لیے تو وہ نوکری نہیں کر رہے تو ان کی نوکری کرنے کا موقع ملے, تو 2 سال وہ اپنی نوکری کروانے کے لیے ان کو مزید ایکسٹینشن جو ہے وہ دینا چاہتے ہیں. تو اس کے پیچھے اب اگر اس طرح کی باتیں آنی شروع ہو گئی ہیں کہ یہ لوگ خود ہی بیٹھ کے ایک دوسرے کو گندا کر رہے ہیں, ایک دوسرے پہ ساری چیزیں ڈال رہے ہیں, تو آہستہ آہستہ ساری جو چیزیں ہیں وہ باہر آئیں گی اور لوگ دیکھیں گے. جس طرح کل پاکستان تحریک انصاف نے وائٹ پیپر جاری کیا, اس میں انہوں نے وہ تمام تر واقعات کہ جناب کس طرح ہمارے لوگوں کے کو الیکشن لڑنے نہیں دیا گیا, ان کی پکڑ دکڑ ہوئی, ان سے کاغذات نامزدگی چھینے گئے, اور اس کے بعد جو الیکشن والے دن جس طرح کارروائی ڈالی گئی, اور پھر اس کے بعد فارم 45 جاری نہ کرنا اور ڈائریکٹ الیکشن کمیشن کا فارم 47 کو جاری کر دینا, جو ہے وہ اس کی ساری کہانی انہوں نے کل کے اپنے وائٹ پیپر میں چھاپی ہے اور عوام کو ایجوکیٹ کیا ہے, بتایا, اپنا ایجنڈا لوگوں کے سامنے پیش کیا کہ جناب یہ جو مسائل ہیں وہ ہمیں درپیش ہیں اور یہ ہمارے خدشات اور تحفظات ہیں الیکشن کے رزلٹ کے حوالے سے. اس کے علاوہ جو منشی صاحب ہیں, چیف الیکشن کمشنر صاحب, اور الیکشن کمیشن, ان کا جو غصہ ہے وہ ابھی تک ٹھنڈا ہوتا دکھائی نہیں دے رہا, اور وہ ابھی تک اپنی نوکری جو ہے جو وہ بوٹ پالش کر رہے ہیں بڑی اچھی طرح سے کر رہے ہیں. اور انہوں نے آج بھی پاکستان تحریک انصاف کو یہ عندیہ دے دیا ہے کہ جناب ہم تحریک انصاف کو ہی پورا ختم کر دیں گے, کہ نہ ان کے پاس اپنا کوئی پارٹی سیمبل ہے اور نہ انہوں نے انٹرا پارٹی الیکشن کروائے ہیں, نہ ان کی کوئی باڈیز ہیں تو پارٹی کی, اور یہ سارے معاملات کیسے چل رہے ہیں, تو پاکستان تحریک انصاف کو ختم ہی کر دیا جائے. تو یہ صرف ایک خواب ہی ہے, وہ جو منشی صاحب دیکھ بھی رہے ہیں اور باقیوں کو دکھا بھی رہے ہیں کہ جناب چلیں آپ بھی خوش کر لیں. لوگوں کے دلوں سے آپ پاکستان تحریک انصاف کو نہیں نکال سکتے. لوگ جو عمران خان کے بیانیے کے ساتھ ہیں وہ آج بھی ساتھ ہیں اور وہ ساتھ ہی رہیں گے. باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.